अस्सलाम वालेकुम। हम आयत नंबर 4 और 5 सूरह बकरा का तर्जुमा करेंगे इस वीडियो में। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। इसका तर्जुमा करेंगे लफ्ज़ ब लफ्ज़। और अल्लज़ीना, ये डेफिनेशन अल्लाह ताला ने दी है मुत्तकीन की। तो ये जो सिफ़ात बयान की जा रही हैं वो मुत्तकीन की सिफ़ात हैं। अल्लज़ीना, जो लोग या वो लोग, वो भी हो सकता है, और वो लोग युमिनूना ये अगर शुरू में आए तो ते हैं, करते हैं, और या करता है, लेकिन क्योंकि आखिर में वाव नून आ रहा है तो ये जमा है, तो वो क्या करते हैं, युमिनून यानी ईमान रखते हैं। ईमान रखते हैं, ये वर्ब है। बिमा, बी साथ, माँ जो, या ऊपर जो, किसके ऊपर ईमान रखते हैं, जो उन्जिला। अब उन्जिला में नाजिल करना सबको पता है कि उर्दू में इस्तेमाल होता है ये लफ्ज़ बहुत ज़्यादा। जब किसी वर्ब के शुरू में जो पहला लफ्ज़ है उस पर पेश आ जाए। हम उर्दू में भी ऐसे बहुत सारे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, जैसे मुअल्लक अल्लक कहते हैं लटकाने को, और मुअल्लक लटकाया हुआ, अब ये मफूल हो गया। इसी तरह मुतगय्यर, गय्यर कहते हैं बदलने को, वेरिएट करने को, और मुतगय्यर जो बदला जाए, जो बार बार अप एंड डाउन हो, बदले, चेंज हो। और बहुत सारे लफ्ज़ हैं जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं जिनमें पहले लफ्ज़ के ऊपर पेश होता है, तो वो मफूल होता है। उन्जिला उतारा गया, ये उतरा नहीं, उतारा गया, जो उतारा गया। इलैका, इला की तरफ, और का तू, या तेरी तरफ, तेरी तरफ, या तरफ तेरी, मतलब वही। और जो उतारा गया तेरी तरफ, अब ये अल्लाह ताला किससे मुखातिब हो रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, क्योंकि ये कुरान उन्हीं पे नाजिल हुआ है। उतारा गया तेरी तरफ, वा माँ, और माँ का जो जिस, उसके लिए माँ आता है। उन्जिला वही है, उतारा गया। मिन का मतलब फ्रॉम, से। कबलिक, कबल कहते हैं पहले को, का वही तू या तेरा। उतारा गया मिन कबलिक, तेरे कबल। अब उर्दू की तरतीब जुमले की और होती है, अरबी की और होती है। तो से तेरे कबल, अब ये से उठा के आप उर्दू में तर्जमे के लिए तेरे से कबल, तेरे से कबल उतारा गया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल जो उतारा गया। अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब है। वाह, और बिल आखिरत, बी का मतलब साथ या ऊपर। ये बी जो आता है ये ऊपर वो वाला ऊपर नहीं है कि कोई चीज किसी चीज के ऊपर है। बी का मतलब साथ, विद, या ऑन, अपॉन, या इंग्लिश में क्या होगा, अबाउट। तो ऊपर, किसके ऊपर या किसके साथ ईमान लाते हैं, आखिरा, आखिरत। हुम यूकिनून, हुम वो, यूकिनून ये ता है और ये ज्यादा लोग। यकीन वो, यकीन, यूकिनून यकीन। ये तर्जुमा इसका इसलिए नहीं करेंगे कि यकीन का लफ्ज हम उर्दू में बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं बेतहाशा। वो यकीन रखते हैं या लाते हैं। उलाइका,
उलाइका दे, वो लोग, अला ऊपर, वो लोग ऊपर, हुदन हिदायत, वो लोग हैं ऊपर हिदायत के, या वो लोग हिदायत याफ्ता हैं। मिन रब्बिहिम, मिन से, रब्बे, रब का मतलब रब का कोई तर्जुमा नहीं है, ये हमारे समझने के लिए कहा जाता है कि रब परवरदिगार को कहते हैं, पालनहार को कहते हैं। रब बहुत बड़ा लफ्ज है, इसके बहुत गहरे मायने और बहुत वसी मायने। रब, हिम का मतलब उनका, यानी कौन, वो जो ये यकीन रखते हैं, ईमान लाते हैं, वो पीछे भी जो था। रब उनका, और वो लोग अपने रब की तरफ से हिदायत याफ्ता हैं, यानी अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत। ये एक अरबी का एक्सप्रेशन है, रब्बे मूसा, रब्बे इब्राहिम। ये पुरानी कामों में ये बहुत एक्सप्रेशन इस्तेमाल होता था। हमारे जो है वो रब्बी, रब्बना, ये एक्सप्रेशन ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो ये दोनों तरह से सही है। उर्दू में ये जो है ये एक्सप्रेशन नहीं इस्तेमाल होता, हम सीधा अल्लाह का नाम लेते हैं या रब कहते हैं कि रब राखा जैसे कहते हैं पंजाबी में, उसी तरह उर्दू में कहते हैं अल्लाह हाफिज। तो अरबी में कहते हैं रब्बना यहफिज़क, हमारा रब हिफाजत करे तेरी। तो ये एक एक्सप्रेशन है अरबी का कि उनका रब, हालांकि रब तो एक ही है। ये बेसिकली ताल्लुक जोड़ा जाता है, यानी वो लोग ऐसे ताल्लुक में जुड़े हुए अल्लाह ताला की तरफ से कि अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी। ये एक खूबसूरती भी है अरबी ज़बान की। वाह, और उलाइका वो लोग, दे, हुम, अब ये उलाइका हुम, ये जोर दिया गया है। ये किस तरह कहा गया है कि वो वही। तो ये उर्दू में भी हम करते हैं, इंग्लिश में कहते हैं द वेरी पर्सन, ये वही बंदा है। तो वो लोग वही, अल मुफलिहून, फलाह, मुफलिहून फलाह याफ्ता या फलाह पाए हुए, फलाह पाए हुए, क्योंकि हिदायत याफ्ता है तो उनका नाम फलाह पाने वालों में लिखा हुआ है। अब थोड़ा सा इस पे गुफ्तगू कर लेते हैं कि इसको सोचने की कोशिश करते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं अपने उर्दू वाले जहन के साथ। ईमान, हमने इस पे बात की थी कि ईमान वो अकीदा है जिसको जो इतना मजबूत हो कि बगैर दलील के वो कायम हो। और ईमान मुंतकिल होता है। ईमान ये नहीं कि मैं आपको 10 लॉजिक दूं, वो 10 लॉजिक आपकी समझ में आ जाएं और आप कहें हाँ ये बात तो ऐसी होगी, ये ईमान नहीं है। ईमान बाकायदा मुंतकिल होता है। ये जिस तरह अकीदा मुंतकिल होता है उस तरह ईमान मुंतकिल होता है। और ये मुंतकिल क्या होता है? अल्लाह का नूर होता है, जो अगर रूहानी, हर मज़हब में रूहानियत होती है, बगैर रूहानियत के मज़हब एक मुर्दा जिस्म है। इसी तरह जो ईमान है वो एक रूहानी कॉन्सेप्ट है मज़हब का। और रूहानी कॉन्सेप्ट ये है कि ईमान एक नूर है जो कि इंसान के अंदर रोशनी पैदा करता है, अंदर बंदे के। और इसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते कि ये ईमान क्यों है। किसी से कहें कि तुम अल्लाह पे क्यों यकीन रखते हो, वो 100 आपको दलीलें देगा। वो 100 दलीलों के जवाब में वो मुल्हिद लोग 100 एतराज़ भी ले आते हैं। एंड पे यही होता है कि आप कहते हैं कि मैंने बगैर दलील के अल्लाह को माना। तो वो बगैर दलील के मान लेना वो ईमान है। जो लोग ईमान रखते हैं, ये मान लेना जो है, ये लफ्ज़ आप उर्दू में इस्तेमाल होता है, इसके साथ इसको जोड़ लें। ईमान का मतलब मान लिया, इसमें कोई चूं चा नहीं है, इसमें कोई लॉजिक नहीं। और बिमा उन्जिला इलैका, अब ये जो मौजज़ा होता है ये क्या होता है? मौजज़ा भी आपको आजिज़ कर देता है, तो आप मानने पे मजबूर हो जाते हैं। मंतक नहीं होती मौजज़े में, वो आपको आजिज़ कर देता है।
تو ایمان بما انزل الیک، اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن نہیں کہا. اب قرآن جو الفاظ ہیں تو تحریر ہے، اس کے علاوہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انسٹرکشن ملتی رہتی تھیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایات ملتی رہتی تھیں. تو وہ ساری ہدایات بھی مذہب کا حصہ ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں ایک ورثہ دیا، جو ہیریٹیج دیا، جو علم منتقل کیا مسلمانوں کو، اور جو مسلمانوں کے اوپر ذمہ داریاں اس کے حساب سے لگائیں، وہ سب نازل ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ کی گواہی بھی ہے کہ آپ نے اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کیا، جو آیا اللہ کی طرف سے آیا. اور یہاں پہ کا جو ہے وہ تو کے لیے اس لیے اسپیسیفائڈ ہے کہ ہم اردو میں 3 ایکسپریشن استعمال کرتے ہیں، آپ، تم اور تو. آپ ایک بھی ہو سکتا ہے، کئی ہو سکتے ہیں. تم ایک ہو سکتا ہے، کئی ہو سکتے ہیں، تم لوگ جیسے کہتے ہیں. تو جو ہے وہ ایک ہی بندہ ہوتا ہے، اسپیسیفائڈ پرٹیکولر پرسن. تو یہ کا اس کا ایکسپریشن ہے عربی میں تو یا تیری طرف یا تیرے لیے. اور انزلہ من قبلک، قبل اس میں کوئی اسپیسیفائی نہیں کیا گیا کہ کتنا قبل، حضرت ابراہیم تک یا ان سے پیچھے، یا یہ شروع سے جتنا بھی پیچھے چلے جائیں آپ، وہ اوپن اینڈ کر دیا اس کو. اور وبالآخرۃ، آخرہ کہتے ہیں، آخرت دوسرے کو بھی کہتے ہیں. جیسے یہ 2 مارکر ہیں، تو آپ کہا جائے کہ یہ والا مارکر چاہیے، تو وہ کہے نہیں دوسرا والا، یہ گرین والا. تو وہ 2 طریقے ہیں کہ وہ کہے اخضر، تو وہ اخضر اس کو دے دیں، یا پھر وہ کہے لا آخر یعنی دوسرا. تو آخرت کا مطلب دوسرا بھی ہے، یہ اینڈ پہ آنے والا بھی ہے اور دوسرا بھی ہے. اب دوسرا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیز بنائی ہے وہ 2 رخوں پہ بنائی ہے. تو اسی طرح جیسے یہ دنیا ہے، دنیا، تو دنیا کے بعد کیا ہے؟ دنیا کے بعد جو دوسرا جہان ہے، دوسرا جہان، وہ ہے آخرت. اب اگر دیکھا جائے تو آخرت کی بھی ایک آخرت ہے، مطلب حشر نشر آ جائے گا. حشر نشر کے بعد بھی ایک دوسرا جہان ہے، یعنی وہ عالم میزان. عالم میزان کے بعد بھی ایک جہان ہے، وہ ہے جنت دوزخ. تو یہ دوسرا آخرت سے آخرت چلتی جائے گی. تو اگر آپ دیکھیں جائیں یہ بھی اوپن اینڈ ہے، کیونکہ یہ چلتا رہے گا. وہ پھر خالدین فیہا ابداً، تو وہ یہ ابد الاباد تک یہ آخرت چلتی رہے گی. تو ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد، یعنی کوئی بھی چیز فائنل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فائنل ہے، باقی کچھ فائنل نہیں. ہم یوقنون، یقین کے بارے میں، یقین بھی ایک عقیدہ ہے، ایک ایسا عقیدہ جس میں شک نہ ہو. یقین وہ عقیدہ ہے، عقیدہ جس میں شک نہ ہو. ایک انگلش میں لفظ استعمال ہوتا ہے سرٹیٹیوڈ، CER، یہ آپ دیکھیے گا ڈکشنری میں، TITUDE، سرٹیٹیوڈ. یہ سرٹیفکیٹ بھی، سرٹیٹیوڈ، سرٹیفائی، یہ ایک ہی، ان کی بیس ایک ہی ورڈ ہے. تو یوقنون، یقین جو ہے وہ ایک سرٹیٹیوڈ ہوتا ہے، وہ آپ اس کو جھٹلا نہیں سکتے. کوئی ایسی چیز، مثلا اگر کوئی آپ سے کہے کہ کسی کا بھلا کرنے سے دل کو سکون نہیں ملتا، تو آپ کہیں گے یار کیا بات کر رہے ہو، یہ میں نے آزمایا ہوا ہے، یہ میرا آنکھوں دیکھا ہاتھوں کا کیا ہوا ہے. میں جب بھی کسی سے بھلا کرتا ہوں تو میرے دل کو سکون ملتا ہے. یہ سرٹیٹیوڈ ہے آپ کا، کوئی بندہ اس کو جھٹلا نہیں سکتا، کیونکہ یہ آپ کے تجربے میں آ گیا. اب یہاں پر یہ یقین کے لیے تجربہ ضروری ہے، اس کے لیے نور ضروری ہے. ایمان کے لیے، یقین کے لیے تجربہ ضروری ہے. اگر تجربہ نہیں ہے تو یقین نہیں. اگر کہا جائے کہ یار یہ پانی جو ہے یہ پیاس بجھاتا ہے، تو جس نے پہلی دفعہ پانی پی لیا اس کی پیاس بجھ گئی. اب آپ اس کو جو مرضی کہتے ہیں کہ یار نہیں پانی پیاس نہیں بجھاتا، اور وہ سا تجربہ ہے، اس تجربے کے خلاف بات نہیں. ہاں اس کے الٹ اس کو تجربہ کروا دیں تو پھر وہ اس کا یقین ڈگمگا جائے گا. تو یقین کے مکمل ہونے کے لیے تجربہ ضروری ہے، اور جب تجربہ آ جاتا ہے اس کا شک دور ہو جاتا ہے، سرٹیٹیوڈ اس کے اندر قائم ہو جاتا ہے. اور ہدایت جو ہے وہ ہدایت کا لفظ واضح ہے
کہ کسی کو بتانا کہ بھئی انسٹرکشن دینا کہ یہ راستہ ایسے ہے، یا کسی کو پتہ ہونا کہ یہ راستہ اس طرف جاتا ہے، یہ کام اس طرح ہوتا ہے، تو وہ ہدایت ہے۔ ربہم، رب کو ہم نے بہت تشریح کی تھی جب الحم شریف کر رہے تھے، اور اولئک هم المفلحون، فلاح ایک لفظ استعمال ہوتا ہے عربی میں، فلاح، فلاح کہتے ہیں کسان کو۔ اب فلاح صاحب کیا کرتے ہیں، وہ ایک فصل، ایک بیج لگاتے ہیں، اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو بڑا ہوتے دیکھتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے اس کی کیئر کرتے ہیں، اور پھر وہ سب فصل تیار ہو جاتی ہے تو اس کو کاٹ لیتے ہیں، اس کو استعمال کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور فلاح فائدہ اٹھانے کو بھی کہتے ہیں، تو فائدہ اٹھانا، مفلح فائدہ اٹھانے والا، فائدہ اٹھانے والا، تو فلاح اس کھیتی سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد دوبارہ کرتا ہے، پھر دوبارہ کرتا ہے، ساری عمر یہ سائیکل وہ ریپیٹ کرتا رہتا ہے۔ تو یہ جو لام کے اوپر تشدید ہے وہ اسی لیے فلاح، یہ کام وہ کرتا رہتا ہے، یہ اس کی جاب ہے۔ مفلحون وہ ایسے لوگ ہیں جن کو فلاح دی گئی ہے، تو یہ جو ہدایت یافتہ لوگ ہوتے ہیں ان کو فائدہ دیا جاتا ہے۔ جو اب آپ دیکھیں، یہ کبھی بیٹھ کے یہ لسٹ بنائیں، ہوم ورک کریں، یہ جو جتنے متقین کی صفات دی گئی ہیں ان کو 1 2 3 4 کر کے آپ کریں، اگر آپ کو فائدہ نہ ہو تو یہ ممکن نہیں، یعنی آپ کو فائدہ ہوگا آپ کی زندگی میں بھی، اور آپ کے کام میں بھی، آپ کی جاب میں بھی، اور آپ کی پرسنل لائف میں بھی، آپ کے گھر میں بھی۔ آپ اس کو آزما کے دیکھیں، قرآن پریکٹیکل بک ہے، اور اس میں کوئی بات شروع میں کہا ہے کہ اس میں کوئی شک والی بات نہیں، شک والی اس لیے نہیں ہے کیونکہ آپ اس کو آزما سکتے ہیں۔ خیر، یہ آئندہ ویڈیوز میں ہم اگلی آیات کو ڈسکس کریں گے، اس کو پہلے ترجمہ کریں گے، پھر تھوڑا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور ایز اے اسٹوڈنٹ، میں بھی اسٹوڈنٹ، آپ بھی اسٹوڈنٹ، اور دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کیا ذہن میں ڈالتا ہے، عمل میں کس طرح وہ کنورٹ ہوتا ہے، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے بات ہوگی۔ السلام علیکم۔